तो सबको सलाम, मेरा नाम ब्रांड ब्रीडिंग है और आपको मिस्टर सी लीडरशिप पॉडकास्ट में खुशामदीद कहता हूँ। आपका 8 मिनट का हफ्तावार लीडरशिप सबक। इस सीरीज का नाम है दी लीडरशिप क्रिड। क्रीड एक मुख्तसर बयान होता है जो अकीदे को बयान करता है। मैंने लीडरशिप के 25 साल तजुर्बे और तालीम को इकट्ठा करके एक लीडरशिप क्रिड में समो दिया है। 10 बयानात जो बयान करते हैं कि हम क्या यकीन रखते हैं कि बाइबल लीडरशिप के बारे में क्या सिखाती है। अगले 10 हफ्तों के लिए हम एक मेज के गिर्द लीडरों के ग्रुप के साथ इकट्ठे होंगे और तरबियत हासिल करेंगे। मैं 8 मिनट पढ़ाऊंगा और फिर हम सवालात पर गुफ्तगू करेंगे। मुझे उम्मीद है कि आप हमारे साथ शामिल होंगे। कुछ मुमकिना लीडर्स को इकट्ठा करें, सबक को एक साथ देखें और फिर सवालात पर बात करें। लीडरशिप क्रेड नोट्स में सवालात के साथ मौजूद है। आप उन्हें कमेंट्स में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। तो बराए करम सब्सक्राइब कहें ताकि आपको हर हफ्ते की ताज़ा तरीन किस्त मिल सके और हमें खुशी होगी अगर आप इसे अपने दोस्तों और टीम के साथ शेयर करें। तो आइए आज के सबक की तरफ चलते हैं। तो खुशामदीद है आपको। पहले हिस्से में हम लीडरशिप क्रेड को देखने जा रहे हैं और क्रीड बुनियादी तौर पर अकीदे का एक बयान होता है। हम बाइबली क़यादत के बारे में क्या यकीन रखते हैं और इसलिए हम अभी पूरा क्रेडिट नहीं पढ़ेंगे। लेकिन अगर आप अपने नोट्स में देखें तो पहला बयान बस ये कहता है, हम यकीन रखते हैं कि यीशु के तमाम शागिर्द लोगों के रहनुमा हैं जो उन्हें मसीह की तरफ ले जाते हैं और फिर मसीह में उनकी तरबियत करते हैं। तो ये पहला बयान बुनियादी तौर पर यह कहता है कि अगर आप यीशु के पैरोकार हैं, अगर आप यीशु के शागिर्द हैं तो फिर आप एक रहनुमा हैं। ये कोई इंतखाब नहीं है। ये नहीं कि कुछ हैं और कुछ नहीं है, बल्कि हकीकत में अगर आप यीशु के शागिर्द हैं तो आप लोगों के रहनुमा होंगे और ये उसे एक शनाख्ती बयान बना देता है। अब जब भी हम शनाख्त की बात करते हैं, शनाख्त का मतलब है कि आप खुद को कैसे देखते हैं और शनाख्त बहुत अहम है क्योंकि आप खुद को जैसे देखते हैं वैसे ही आपका रवैया बनता है। आप कभी भी अपना रवैया नहीं बदल सकते। अगर वो उससे मुख्तलिफ है जैसे आप खुद को देखते हैं, आपका रवैया हमेशा आखिरकार वैसा ही हो जाता है जैसा आप खुद को असल में देखते हैं। तो अगर हम रहनुमा बनने जा रहे हैं, यीशु हमें शागिर्दों के तौर पर बुलाते हैं कि हम लोगों के रहनुमा बने, लेकिन बहुत से लोग खुद को रहनुमा नहीं समझते। तो अगर आप खुद को नहीं देखते तो आप कभी भी रहनुमा की तरह अमल नहीं करेंगे। तो अगर आप खुद को रहनुमा नहीं समझते तो आप रहनुमा की तरह अमल नहीं करेंगे। इसलिए आपको सबसे पहले अपनी शनाख्त बदलनी होगी, तभी आपका रवैया बदलेगा। लेकिन चाहे आप खुद को रहनुमा समझे या नहीं, ये इस बात पे मुनहसर है कि आप रहनुमा को किस नज़र से देखते हैं। तो मेरा मतलब है इस बारे में सोचें। हम शनाख्त की बात कर रहे हैं, क्या मैं खुद को रहनुमा समझता हूँ? तो फिर आप खुद को इस तस्वीर से मवाजना कर रहे हैं जो आपके जहन में रहनुमा की है। आप ये देख रहे हैं कि क्या मैं इनमें से एक हूँ या नहीं। अब मसला ये है, दुनिया भर में मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ राय है कि क़यादत क्या है। मैं हाल ही में एक और मुल्क में था और मैं एक खातून से बात कर रहा था, बहुत प्यारी खातून। वो एक दफ्तर की सफाई करने वाली कंपनी में काम करती हैं और वो काफ़ी मकबूल थीं। उनके तमाम साथियों के साथ उनके ताल्लुकात बहुत अच्छे थे और फिर एक दिन क्योंकि वो अच्छी थीं, उन्हें मैनेजर बना दिया गया। अब वो टीम की रहनुमा है और वो कहती हैं कि ये सबसे अजीब बात थी। ऐसा लगा जैसे उसी लम्हे सब लोगों का रवैया उनके साथ बदल गया। कल तक वो उनकी दोस्त थी, आज वो उस पर शक करने, आज वो उसकी मुखालफत कर रहे हैं। आज जो कुछ भी वो कहने की कोशिश करती हैं, लोग इसके खिलाफ मुजाहमत करते हैं और वो उससे नबरदाजमा रहे जब तक कि उन्हें इस खास बात का एहसास न हुआ। मुल्क में लोग क़यादत को एक मनफी चीज के तौर पर देखते हैं। रहनुमा सिर्फ आपको कंट्रोल करने के लिए होते हैं। रहनुमाओं से डरना चाहिए। रहनुमा हमेशा आप पर नजर रखते हैं और क़यादत के बारे में इतना ज्यादा शक और मनफी सोच है कि लोग हकीकतन उसके खिलाफ मुजाहमत करते हैं। और यही मसला है। यीशु ने हमें यीशु के शागिर्दों के तौर पर बुलाया है। हमें लोगों के रहनुमा होना चाहिए। लेकिन अगर आपकी क़यादत की तस्वीर या सोच मनफी है तो आप रहनुमा बनना नहीं चाहेंगे। आप उसके खिलाफ मुजाहमत करेंगे बजाय उसके कि आप वो करें जिसके लिए यीशु ने आपको बुलाया है। तो कुछ लोग क़यादत को कंट्रोल करने और धमकाने वाली चीज समझते हैं। कुछ लोग क़यादत को मकबूलियत का मुकाबला समझते हैं और फिर वो पोजीशन के लिए दौड़ धूप करते हैं, सबको मुतासिर करने की कोशिश करते हैं। मुझे चुनो क्योंकि मैं रहनुमा बनना चाहता हूँ, वो उसे मकबूलियत की चीज समझते हैं। कुछ लोग क़यादत को तरक्की समझते हैं और उसके पीछे दौड़ते हैं। और दुनिया के कई हिस्सों में रहनुमा एक मशहूर शख्सियत होता है, उसे तमाम सहूलियात और मराहत मिलती हैं। तो लोग इसके पीछे इस सोच के साथ दौड़ते हैं कि अगर आप रहनुमा हैं तो मराहत और सहूलियात मिलती है। कुछ लोग क़यादत को यूं देखते हैं कि आपको लोगों के सामने खड़े होकर उन्हें बताना पड़ता है कि क्या करना है और ज्यादातर लोग लोगों के सामने खड़े होने से डरते हैं।
تو اگر آپ کی قیادت کی تصویر یہ ہے کہ وہی ہے جسے سب کے سامنے کھڑا ہونا پڑتا ہے اور سب کو بتانا ہے کہ کیا کرنا ہے اور عوام میں بولنا ہے، تو میرا اس سے کوئی لینا دینا نہیں تھا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ قیادت ایک قسم کے پولیس والے جیسی ہے جو کمپنی کے اصول و ضوابط کی حفاظت کرتا ہے اور وہ بس یہی دیکھتے ہیں۔ رہنما ایک با اختیار شخصیت ہے اور وہ ہمیشہ لوگوں کا جائزہ لیتے رہتے ہیں، ہمیشہ لوگوں پر نظر رکھتے ہیں تاکہ وہ ان سے اپنی مرضی کا کام کروا سکیں۔ یا کچھ لوگ قیادت کو ایک بوجھ سمجھتے ہیں کہ اس میں زیادہ ذمہ داری اٹھانی پڑتی ہے، اس لیے اس سے بچتے ہیں۔ اوہ نہیں، میری زندگی پہلے ہی کافی مصروف ہے۔ قیادت کا مطلب ہے مزید ذمہ داری؟ نہیں شکریہ، میرا مطلب ہے کہ ہم تب تک رہنما نہیں بنیں گے جب تک آپ خود کو ایسا نہ سمجھیں، کیونکہ آپ کی شناخت آپ کے تصور پر مبنی ہے۔ اسی لیے جس طرح آپ دیکھتے ہیں قیادت کو، وہ آپ کے ماضی اور آپ کے حالات پر منحصر ہے، اور ہم اس پر ابھی بات کریں گے جب ہم سوالات پر گفتگو کریں گے۔ ہم سب کا ایک ماضی اور ایک ماحول ہوتا ہے، اس کا مطلب ہے آپ کی پرورش، اس کا مطلب ہے کہ اسکول میں آپ کا تجربہ کیسا تھا، اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ آپ کے چرچ، نوکری یا ملک میں حالات کیسے تھے، اور اسی نے آپ کی قیادت کے بارے میں سوچ کو تشکیل دیا ہے۔ تو ہم اس پر بات کریں گے تاکہ ہم اپنے ماضی اور ماحول کو سمجھ سکیں۔ اگلا جس طرح آپ قیادت کو دیکھتے ہیں وہ یہ طے کرے گا کہ آپ رہنما بننا چاہتے ہیں یا نہیں۔ اب یسوع نے فرمایا ہے، ہم ان میں سے کچھ صحیفوں کو دیکھیں گے، جا کر شاگرد بناؤ۔ یہ ہماری زندگی پر قیادت کی پکاریں ہیں، لیکن آپ کے لیے یسوع کو ہاں یا نہ کہنے کے لیے ہمیں اس حقیقت سے سمجھوتا کرنا ہوگا کہ کیا میں واقعی رہنما بننا چاہتا ہوں۔ اور پھر جس طرح قیادت کو دیکھتے ہیں وہ یہ طے کرے گا کہ آپ خود کو رہنما سمجھتے ہیں یا نہیں۔ اس لیے تربیت میں رہنما بننے کے لیے آغاز کی جگہ یہ ہے کہ آپ قیادت کو دیکھنے کا انداز بدلیں، اور یہ سب کچھ ظاہر ہے یسوع سے ہی شروع ہوتا ہے۔ تو یہاں کچھ مثالیں ہیں، چند تیز صحیفے۔ یسوع نے متی کی انجیل باب 4 آیت 19 میں کیا کہا؟ انہوں نے کہا، آؤ میری پیروی کرو۔ یسوع نے کہا، اور میں تمہیں لوگوں کے لیے مچھیرے بناؤں گا۔ یہ کمال کی بات ہے، جب تم میری پیروی کرو گے میں تمہیں بھی بھیج رہا ہوں گا۔ اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یسوع کا پیروکار ہونا لوگوں کا رہنما ہونا بھی ہے، کیونکہ یسوع کے پیروکار لوگوں اور غنوں کے رہنما بن جاتے ہیں۔ جب تم یسوع کی پیروی کرتے ہو، وہ تمہیں دوسروں پر اثر ڈالنے کے لیے بھیجتا ہے۔ یہی یسوع کے ساتھ چلنے کی خوشی ہے۔ متی کی انجیل باب 5 آیات 13، 14 اور 16 میں انہوں نے اپنے شاگردوں سے کہا، تم زمین کے نمک ہو، اور ہم جانتے ہیں کہ نمک کھانے کا ذائقہ ابھارتا ہے اور اسے محفوظ بھی رکھتا ہے، یہ کھانے پر اثر انداز ہوتا ہے۔ تم دنیا کے نور ہو، اور ہم جانتے ہیں کہ محبت اندھیرے کو دور کر دیتی ہے۔ آخری موقع پر، اور پھر آیت 16 میں، اپنا نور لوگوں کے سامنے چمکنے دو تاکہ وہ تمہارے نیک اعمال دیکھ کر تمہارے آسمانی باپ کی تمجید کریں۔ بس وہ نیک اعمال جو تم روح القدس کے وسیلے سے کرتے ہو اپنے ارد گرد کے لوگوں پر اثر انداز ہوں گے۔ رہنما اپنے نمونے سے لوگوں پر اثر ڈالتے ہیں۔ یہی قیادت ہے متی 20 آیت 26 میں، وہ آیت جسے ہم چند ہفتوں بعد دیکھیں گے۔ اس میں لکھا ہے، جو تم میں بڑا بننا چاہے وہ تمہارا خادم بنے۔ اب یسوع نے قیادت کو بالکل الٹ دیا، فرمایا کہ یہی رہنما کرتے ہیں، وہ خدمت کرتے ہیں، رہنمائی کرتے ہیں، ایک نمونہ قائم کرتے ہیں۔ رہنما اپنی طرز زندگی سے اثر انداز ہوتے ہیں۔ اور پھر متی 20 آیات 28 اور 19 میں لکھا ہے، پس جاؤ اور سب قوموں کو شاگرد بناؤ۔ اور رہنماؤں کو لوگوں میں سرمایہ کاری کرنے اور انہیں بااختیار بنانے کے لیے بلایا گیا ہے۔ یسوع قیادت کو اسی طرح دیکھتے ہیں۔ وہ رہنما کو ایسا شخص سمجھتے ہیں جو لوگوں کی خدمت کرتا ہے۔ وہ رہنما کو ایک ایسی مثال سمجھتے ہیں جو دوسروں کے لیے نمونہ قائم کرے۔ وہ لوگوں میں سرمایہ کاری کرتے ہیں اور انہیں بااختیار بنا کر ان کی صلاحیتوں کو نکھارتے ہیں۔ تو نتیجہ کیا نکلا؟ یسوع کے پیروکار لوگوں کے رہنما ہیں۔ وہ وہاں کنٹرول کرنے، دھمکانے یا جوڑ توڑ کے لیے نہیں ہے، بلکہ خدمت کرنے، محبت کرنے، اثر انداز ہونے اور اثر چھوڑنے کے لیے ہیں۔ تو میں چاہتا ہوں کہ ہم اگلے چند لمحوں کے لیے ان سوالات میں سے چند پر غور کریں۔ پہلا سوال، کیا آپ خود کو رہنما سمجھتے ہیں؟ اور ہم ایک دوسرے کے ساتھ ایماندار ہوں گے، کیوں یا کیوں نہیں؟ دوسرا سوال، اپنی موجودہ قیادت کی سوچ کو چند اہم الفاظ میں بیان کریں۔ کیا یہ مثبت ہے یا منفی، اور اسے کس چیز نے تشکیل دیا ہے؟ اور آخر میں، کیا آپ یقین رکھتے ہیں کہ یسوع آپ کو ایک رہنما کے طور پر دیکھتے ہیں اور آپ کو ایک رہنما کے طور پر استعمال کرنا چاہتے ہیں؟ کیوں؟ ٹھیک ہے، تو یہ ہیں سوالات۔ خیر، سب کا شکریہ کہ آپ نے اس ہفتے کا پروگرام سنا یا دیکھا۔ امید ہے یہ آپ کے لیے مفید رہا ہوگا، اور اگلے ہفتے دوبارہ ملیں گے۔ اب تک کے لیے فی الحال اجازت چاہتا ہوں۔